अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद हारून खटक। इस लेसन में हम इन पिच को कवर करने की कोशिश करेंगे, मुकम्मल इन पिच को इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे कि हम इन पिच यानी उर्दू को कैसे इस्तेमाल करेंगे और इसमें टाइपिंग फॉर्म वगैरह जो भी हो, टेबल वगैरह, पिक्चर इंसर्ट, जो भी हम पिक्चर इन पिच उर्दू के जितनी भी फॉर्मेटिंग है इसको कवर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले इन पिच को ओपन कर लेते हैं। मेरे पास इन पिच 2009 इंस्टॉल है, तो आप लोगों के पास जो भी इंस्टॉल हो सभी के सेम ऑप्शन होते हैं, लेकिन थोड़ी बहुत उसमें सिर्फ जो आप लोगो है उसके ऊपर वो चेंज होता है, बाकी मुकम्मल एक ही ऑप्शन होता है। तो ये इन पिच जैसे आप ओपन करेंगे तो ये इन पिच आप लोगों के पास ओपन होगा। इसमें हम कोई भी टेक्स्ट वगैरह एंटर नहीं कर सकते। सबसे पहले हम इसके फाइल में जाते हैं, न्यू पे ओपन कर लेते हैं। ये इसकी फॉर्मेटिंग है न्यू डॉक्यूमेंट के। तो डिफ़ॉल्ट हमारे पास A4 साइज़ इसका आ रहा है। A4 साइज़ मुकम्मल ये आप रोटेट या लैंडस्केप में भी कर सकते हैं, तो मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ और ओके कर लेता हूँ। फाइल में जाके न्यू भी कर सकते हैं और कीबोर्ड से शॉर्टकट इसका की है Ctrl+N। हमारे पास ये ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद हम इसमें टाइप करते हैं, टाइप कर लेते हैं। ये देखिए मैंने पाकिस्तान टाइप किया हुआ है और इसका थोड़ा सा फॉन्ट चेंज कर लेते हैं। साइज सॉरी साइज और 20 तो काफ़ी कम है, 100। ये हमारे पास जो कीबोर्ड है ये फोनेटिक है। डिफ़ॉल्ट इसका कीबोर्ड आता है, ये देखें। एडिट में जाएंगे, प्रेफरेंसेस में कीबोर्ड प्रेफरेंसेस, ये फोनेटिक कीबोर्ड है। ये देखिए, ये डिफ़ॉल्ट जो हम इसको इंस्टॉल करते हैं तो ये मोनोटाइप कीबोर्ड आता है। मोनोटाइप में हम इसको टाइप नहीं कर सकते। जिस तरह मैंने के से काफ आया, ए से दूसरा काफ और एल से आयन, डब्ल्यू से टी, यानी ये कीबोर्ड चेंज होता है। तो हमारे पास ये यानी तरतीब के साथ टाइप नहीं होता। जो हम चाह रहे हैं कि ए से अलिफ आए, बी से बे आए और टी से ते आए, जो हमारा तरतीब वाला कीबोर्ड होता है तो वो नहीं आता। तो इसके लिए हम दोबारा एडिट में जाके प्रेफरेंसेस में, कीबोर्ड प्रेफरेंसेस में और फोनेटिक कीबोर्ड को ले आएंगे। ये बाकी काफ़ी ज़्यादा कीबोर्ड्स हैं, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि फोनेटिक कीबोर्ड को ले आएंगे तो हमारा ये दोबारा तरतीब के साथ स्टार्ट हो जाएगा। ये तो हो गया कीबोर्ड का सेटिंग और न्यू कीबोर्ड जो हम इंस्टॉल करते हैं उसका। उसके बाद हमारे पास ये ऑप्शन है। ये तो बाय डिफ़ॉल्ट जिस तरह हमने ये सेलेक्ट किया, हमारा जो टाइपिंग एरिया था वो अनसेलेक्ट हो गया और इस पे हम क्लिक करते हैं तो मॉडिफाई टेक्स्ट बॉक्स, तो इसका ऑप्शन आ जाता है। तो इसको हम चेंज कर सकते हैं, जिस तरह हम इसको कलर देना चाहे तो कलर भी दे सकते हैं। और इसका जो बॉर्डर है, ये बॉर्डर को हम कलर भी दे सकते हैं कि जिस तरह, और इसके जो वेट है वो भी बढ़ा सकते हैं। पैटर्न भी लगा सकते हैं कि किस तरह का वो बॉर्डर आए। और दूसरा है इनसाइड आउटसाइड, ये भी चेंज करते हैं। उसके बाद है कॉलम, तो कॉलम तो अभी हमारे पास ये बना ही नहीं है, तो इस वजह से इसको छोड़ देते हैं और ओके कर देते हैं। ये देखिए हमारे पास इसका बॉर्डर लग चुका है। और दोबारा इस पे आते हैं, ये हमारा जो लिखाई वाला ऑप्शन होगा, ये जो हाथ सा बना हुआ है, इसी पे क्लिक करेंगे तो हमारा वर्किंग एरिया जिसको बोलते हैं वर्किंग एरिया सेलेक्ट होगा। और ये अंडू का ऑप्शन है, अंडू को कर सकते हैं। ये बाकी जो भी ऑप्शन है इसको इस्तेमाल का। और ये आयन का ऑप्शन हम कैसे इस्तेमाल करेंगे, आयन, ये दो जगह पे आयन लिखे हैं। तो हम टाइप करते हैं, कभी कभी फॉर्मेट कुछ बना लेते हैं, फॉर्म बनाते हैं और टाइप कर लेते हैं और हमारे पास जगह कम होता है, तो हम चाह रहे हैं कि इसके अंदर भी कुछ कोई लिखाई करे, ये हा जो भी होता है। जिस तरह इंग्लिश में हम लिखते हैं यस नो, उर्दू में लिखते हैं हाँ या ना, तो वो भी हम इसी तरह से वो कर लेते हैं। इसका थोड़ा सा साइज 25 ये हाँ कर दिया।
اور ادھر پہ کونے میں لکھا جس طرح ہم کوئی، اور اس کو کاپی کر کے کنٹرول سی کنٹرول وی اور انٹر کاپی کیا، انٹر کاپی کیا، ہاں نہ یا جو بھی بسم اللہ وغیرہ لکھنا ہوتا ہے تو وہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ باقی اس کے بعد ایک اور آپشن آتا ہے اس کا، یہ ہمارے پاس پکچر کا آپشن ہے جو ہم اس میں پکچر انسرٹ کرتے ہیں اینڈ پیج میں۔ تو اینڈ پیج میں ہم جس طرح مائکروسافٹ ورڈ ایکسل جو بھی ہوتا ہے پاور پوائنٹ پکچر ڈائریکٹ انسرٹ کرتے ہیں، تو اس میں ہم ڈائریکٹ انسرٹ نہیں کر سکتے۔ اس نشان پہ جائیں گے اور پکچر کے لیے ہم ایک یہ باکس بنائیں گے، جیسے ہم ایک باکس بنائیں گے تو اس پہ یہ ہاتھ والا نشان آ جائے گا، تو اسی پہ کلک کریں گے۔ اسی پہ کلک کرنے کے بعد جو بھی آپ نے پکچر امپورٹ کرنے ہو تو وہ اس پہ کلک کر کے اس کو ہم ادھر لے کے آتے ہیں، اور یہ اس کا سائز ہے مکمل جو پکچر کا، تو اس کو بھی ہم چینج کر سکتے ہیں ادھر ادھر، اور یہ ہم آرام سے کسی بھی جگہ پہ لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں جب بھی ہم چاہے اس کو فٹ کر سکتے ہیں۔ یہ اس کے بعد ہمارے پاس یہ بھی پکچر کا آپشن ہے لیکن تھوڑا سا سرکل سا ہے، مکمل وہی آئے، یہ دیکھیں سرکل۔ اس کے بعد یہ بھی وہی آپشن ہے، سوری یہ تو وہی نہیں ہے، یہ پکچر کا آپشن نہیں ہے، یہ شیپ سا ہے، یہ شیپ سا ہے۔ اور ایک ہمارے پاس آتا ہے اس کے بعد لائن کا، کہ ہم لائن بھی لگا سکتے ہیں اس کے تھرو، لیکن یہ جو لائن ہے یہ میں نے لگایا، اس کو بڑا بھی کر سکتے ہیں، یہ ٹول کے ذریعے ہم اس کو ڈبل کلک کرتے ہیں، کلر بھی چینج کر سکتے ہیں اور اس کو ہم بڑا بھی کر سکتے ہیں۔ یہ سائز اسی کا یہ آ رہا ہے، بیک گراؤنڈ تو نان ہے، یہ ہے، اور سوری یہ تو مکمل شیٹ کا ہو گیا، اسی کا سائز ہم اس پہ ادھر سے بڑھا سکتے ہیں۔ ہاں ابھی میں کنٹرول این سے ایک نیو شیٹ لے لیتا ہوں، اوکے کر لیتا ہوں تاکہ ہم آرام سے اس کا استعمال سیکھ سکیں۔ جس طرح ہم نے لکھا نام، کوئی فارم وغیرہ اگر ہم نے بنانا ہو، نام لکھا، ابھی میرے پاس دو آپشن ہے ہمارے پاس، ایک ہے کہ ہم ادھر سے ڈائریکٹ یہ لائن ڈرا کریں، سوری پہلے میں اس کو نام کو تھوڑا سا بڑا کر لیتا ہوں تاکہ اچھی طرح سے نظر آ جائے۔ میرے پاس دو آپشن ہے، ایک یہ ہے کہ میں اس لائن کو انسرٹ کر کے ادھر پہ اچھا سا لائن لگا لوں، اور اس کا تھوڑا سا سائز دو نارمل ہوتا ہے، 3 زیادہ بڑھ جاتا ہے، یہ دیکھیں نام ہو گیا۔ لیکن جیسے میں اس پہ یہ کلک کروں گا ورکنگ ایریا کا، یہ دیکھیں میں نے کلک کیا، ماؤس کے لے آیا، ادھر پہ جیسے میں کلک کروں گا تو یہ ختم ہو جائے گا نام۔ اس کے بعد ہوتا ہے والد کا نام، لیکن ابھی ایک آپشن اس میں ہے، اگر ہم اس کو پرنٹ کریں گے تو یہ لائن آئے گا، ادھر تو نظر نہیں آ رہا لیکن یہ آئے گا۔ اگر آپ چاہے کہ ہمارا یہ پرنٹ پہ یہ لائن آ رہا ہے لیکن ہمیں ورکنگ ایریا میں نظر نہیں آتا، تو اس کے لیے دوبارہ اس پہ کلک جائیں گے تو یہ آپ کو نظر آ جائے گا، اور اس کو ہم ڈیلیٹ کر کے ختم بھی کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا آپشن جو میرے پاس ہے لائن لگانے کا، تو یہ ہمارا ان پیج کے تو اردو ٹائپنگ ایریا ہے، یہ دیکھیں یہ اردو لکھا ہوا ہے، تو اس کو ہم چینج کریں گے انگلش میں، جیسے ہی کلک کیا انگلش ہوا، یہ دیکھیں یہ ٹائم کے اوپر شارٹ کٹ کی ہے کنٹرول اسپیس دبائیں گے تو ہمارا کی بورڈ چینج ہو جائے گا انگلش میں۔ انگلش کے لیے ہم شفٹ اور انڈرسکور لگائیں گے، یہ دیکھیں تو ہمارا لائن بن جائے گا، یہ دیکھیں یہ تو اس کا ہو گیا لائن وغیرہ کا۔ اس کے بعد ہم اس الائنمنٹ وغیرہ کے بارے میں سوچیں گے، دیکھیں گے الائنمنٹ کو چیک کریں گے، یہ اس سائڈ پہ ہو گیا، یہ سینٹر سے ہو گیا، لیکن یہ تھوڑا سا زیادہ ہے، ابھی میں اس کو کم کر لیتا ہوں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ ہمارا سینٹر میں آ گیا۔ سینٹر میں جسٹیفائی
वगैरह वगैरह जो भी है ये हम कर सकते हैं इसके थ्रू। तो इसके बाद हम जाते हैं फाइल का तो कवर हो गया। अच्छा, अभी हमारे पास न्यू, ओपन, क्लोज, सेव एज, ये जितनी बार सेव करेंगे तो कंट्रोल एस शॉर्टकट की है, सेव कर लेंगे। तो जो भी हम इसको नाम देना चाहे वो दे सकते हैं। देखिए, जो भी हम नाम देना चाहे वो दे सकते हैं, कंट्रोल एस से सेव कर ले। और सेव एज का जो ऑप्शन है वो हम उसी जगह पे यूज करेंगे कि अगर हम ये मुकम्मल एक फाइल है हमने बनाया हुआ है, इसमें नाम वगैरह एंटर किया, वालिद नाम, जितनी भी इंफॉर्मेशन थे वो डालें, और हमें चाहो कि इसके ऊपर सेव ना हो, दूसरा हम फाइल बनाएंगे तो हम जाएंगे सेव एज पे जाएंगे तो इसका जो भी नाम दिया होगा उस नाम को दूसरा नाम देंगे। जिस तरह 1 दिया है तो हम 2 देंगे तो वो दूसरा हमारे पास सेव हो जाएगा। इसके बाद हमारे पास आता है इंपोर्ट में हम भी क्या क्या कर सकते हैं। इंपोर्ट में हम अगर कोई दूसरा हमारे पास एनपेज फाइल है तो वो हम इसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। और इसके बाद हमारा ऑप्शन आता है एक्सपोर्ट पेज का मैंने एक और भी वीडियो बनाई थी कि हम इसको एक्सपोर्ट कैसे करेंगे। एक्सपोर्ट हम कर सकते हैं इसको एज अ इमेज। अगर हम एन पेज से इमेज बनाना है तो हम एक्सपोर्ट करेंगे तो हमारा इमेज बनेगा। जिस तरह इसको मैं एक्सपोर्ट करके दिखाता हूँ। एक्सपोर्ट पेज भी जाएंगे तो ये अनटाइटल्ड 2 हमारे पास वाले पेजेस ले लेते हैं कि आपने ऑल पेजेस 1 जितनी में कौन सा बनाना है तो वो हम करते हैं। और इसको ओके नहीं करना, हम ब्राउज पे करेंगे क्लिक, ब्राउज पे करेंगे, डेस्कटॉप सेलेक्ट है। ये हमारे पास 2 ऑप्शन आते हैं, कंपोज सर्विस बिम्प फाइल है और एक है EPS। ये जो नीचे वाला ऑप्शन है ये हम एज अ फोटोशॉप फाइल सेव करेंगे, और ये जो दूसरा वाला ऑप्शन है ये हम बिम्प इमेज सेव कर लेते हैं। इसको सेव करते हैं तो ये ओके, अभी ओके कर लेते हैं। ये तो हमारे पास ये देखें जीजी के नाम से जो हमने सेव किया था ये हमारे पास सेव हो चुका है एज अ पिक्चर। ये एज अ पिक्चर हमारे पास सेव हो जाए। इंपोर्ट का जो ऑप्शन है वो हम एज अ पिक्चर सेव कर लेते हैं। उसके बाद प्रिंट का कमांड जो भी है वो हम देंगे। जैसे हमारे प्रिंटर ये सेलेक्ट है, हाँ, हम जो वर्ड में एक्सेल में प्रिंट देते हैं तो हमारा जो अलाइन है वो अगर टिक ना भी हो तो वो हो जाता है, प्रिंट हो जाता है। लेकिन इन पेज में जो आपने पेज सेलेक्ट किया होगा वो, जिस तरह मेरे पास ये लेटर है, अगर मैं इसको प्रिंट ओके करूंगा तो मेरे पास ये ऑप्शन आएगा कि इसका ये जो साइज है वो सेम नहीं है प्रिंटर का, तो ये प्रिंट नहीं होगा। ये देखें, हाँ, अगर मैं इसको दोबारा प्रिंट करूंगा, प्रिंट पे जाऊंगा, इसकी प्रॉपर्टीज में जाके जो हमने पहले लिया था A4 साइज का, A4 साइज, तो ये भी ऑप्शन है ओरिएंटेशन, इसको भी चेंज करना है। अगर हमने लैंडस्केप बनाया हुआ है तो इसको लैंडस्केप करेंगे, अगर प्रोटेक्ट है तो प्रोटेक्ट रहने देंगे और ओके करेंगे तो ये हमारा प्रिंट आउट हो जाएगा। अभी ओके करेंगे तो ये प्रिंट आउट निकल आएगा, वरना नहीं आएगा। आ जाएगा लेकिन हमारा जो डॉक्यूमेंट होगा वो मिसिंग होगा, कुछ चीजें आ जाएंगी कुछ नहीं आएंगे जो लेटर साइज पे होंगे, और हमने 4 का सेलेक्ट किया होगा तो वो नहीं आएंगे और कुछ नहीं। और इसके बाद हमारा है एग्जैक्ट, तो एग्जैक्ट को तो पता है, Alt F4 इसका शॉर्टकट किया है तो खत्म करेंगे तो हो जाएगा एडिट का पेस्ट ऑप्शन, कंट्रोल C कंट्रोल कंट्रोल कॉपी, कंट्रोल V पेस्ट, जो भी हमने वो किया होगा तो वो आ जाएगा। जिस तरह ये स्टोरी एडिटर और प्रेफरेंसेस, इसका तो मैंने बता दिया। हाँ, एक डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आता है, उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। डॉक्यूमेंट का ये ऑप्शन है तो इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। पॉइंट, बिहाइंड, फ्रंट, ये जितनी भी चीज़ें हैं वो आप खुद यूज़ करके देख सकते हैं। इसके बाद आता है व्यू में तो कुछ भी नहीं है, हमारा जो डेस्कटॉप का वर्किंग एरिया है उसके बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन है कि फिट टू विंडो, एक्चुअल साइज, ये हमारा एक्चुअल साइज पे अभी काम हो रहा है। अभी हम छोटा करेंगे तो ये वो आ जाएगा, एक्चुअल पे दोबारा करेंगे अगर थोड़ा सा और भी बड़ा करना है। हाँ, अभी ये है हाइड रिबन, हाइड रूलर, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये हमारे जो ऊपर वाली चीज़ें हैं हम इसको करेंगे तो ये ख़त्म होते जाएंगे और कुछ ऐड होते जाएंगे। उसके बाद है फॉर्मेट में करेक्टर हैं, कंट्रोल H पैराग्राफ, ये जितनी भी है बॉर्डर वगैरह इसको चेंज कर सकते हैं।
اور ادھر ہم ڈاکومنٹ کو ابھی میں بتاتا ہوں. اگر ہم انہیں کنٹرول این کریں گے یہ پیج آ جائے گا. تو اگر میں چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ہمارا دوسرا پیج ہے جو ہم نے اوپن کیا ہوا ہے اگر اس میں ہم نے چینجنگ کرنی ہو تو ہم فارمیٹ میں جا کے ڈاکومنٹ میں جائیں گے تو ہمارا وہی پیج اوپن ہو جائے گا. اگر جو ہم نے ورکنگ ایریا میں ہو تو اس میں ہم چینجنگ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں اس کو میں نے لینڈسکیپ پہ لے آیا. ابھی اس کو 70% پہ لے کے آتا ہوں. اور اس کے بعد ہے انسرٹ کے بعد ڈیٹ اینڈ ٹائم کر دیں گے. یہ اس کو سپورٹ نہیں کر رہا. ٹیبل, ہاں ابھی ہم ٹیبل سیکھیں گے. ہم ٹیبل کو کیسے انسرٹ کریں گے. ورڈ اور ایکسل میں ہم ٹیبل کو انسرٹ کرتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی آ جاتا ہے. لیکن ان پیج میں اس کا طریقہ کار کچھ الگ ہے. انسرٹ ٹیبل کریں گے تو ہمارے پاس یہ آ جاتا ہے کہ آپ کتنے رو چاہیے. جس طرح ہم ورڈ میں کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ مجھے 5 رو اور 2 کالم چاہیے. آٹو پہ کر لیتے ہیں. یہ کر دیا. ابھی یہ جو ہمارے پاس رو ہے جس طرح میرے پاس ایکسل میں ہوتا ہے. ابھی ایکسل کا اور اس کا یہ تھوڑا بہت سیم ہے کیونکہ ایکسل میں جو لائن لگے ہوتے ہیں وہ پرنٹر میں نہیں آتے. ابھی یہ جو لائن ہے یہ پرنٹر میں نہیں آئیں گے. یہ جو ہمارے پاس لائن ہے یہ پرنٹر میں نہیں. جس طرح ابھی لکھتا ہوں الفاظ, انگلش کا کی بورڈ ابھی سلیکٹ ہے, کنٹرول اسپیس کر لیتا ہوں تو ہمارا اردو کا آ جائے گا. الفاظ اور مشکل الفاظ. یہ اس کو سینٹر پہ کر لیتے ہیں اور میں نے مکمل ٹیبل کو سلیکٹ کیا تو اس کا ٹیبل کا سائز بھی ساتھ بڑھے گا. یہ الفاظ, مشکل الفاظ. اور اس کو بولڈ کرنا ہو تو کنٹرول بی سے شارٹ کٹ کیا ہے اس کا. ابھی یہ جو ہمارے سلیکشن کا ایریا ہے یہ پرنٹ آؤٹ میں نہیں آئے گا. تو اس کو پرنٹ آؤٹ میں لانے کے لیے ہم اس کو ٹیبل فارمیٹ میں جائیں گے. ٹیبل فارمیٹ میں یہ سٹائل ہے, یہ نان ہے تو اس کو کریں گے یہ لائن والا. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا پرنٹیبل آپشن میں. یہ جب ہم ابھی اس کو پرنٹ کریں گے تو یہ آ جائے گا. یہ ٹیبل ہے. ابھی ہم اس کو ڈیلیٹ وغیرہ کیسے کریں گے. ٹیپ سے بڑھا سکتے ہیں. ادھر پہ ٹیپ کا آپشن کریں گے, کلک کریں گے, ٹیپ کریں گے تو یہ بڑھ جائے گا. لیکن ڈیلیٹ کا ہم اس طرح سے یہ آپشن استعمال کریں گے. دوبارہ رائٹ کلک, ٹیبل لے آؤٹ میں جائیں گے تو یہ ہمارے پاس آئے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اس کو انسرٹ کرنا ہے یا ڈیلیٹ کرنا ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ہماری 2 رو ہے یہ رو سلیکٹ ہوا ہے اس کو ڈیلیٹ ہو جائے تو یہ ڈیلیٹ کریں گے تو یہ ڈیلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد ہمارے پاس کچھ تھوڑے بہت سمبل بھی ہوتے ہیں اس میں. یہ دیکھیں سٹار کا ہے جو ہم سٹار اس پہ لگا سکتے ہیں اور اس کو تھوڑا سا بڑا کر کے دکھاتے ہیں کہ واضح نظر. سٹار, کراس, کیونکہ کراس کا اور کچھ یہ دیکھیں بریکٹ سٹارٹ, بریکٹ بند, پیارے سے بریکٹ اس کو درمیان میں لکھتے ہیں پاکستان. یہ کچھ سمبل ہیں مکمل. اس کی کنٹرول شارٹ کٹ کی بھی ہیں ساتھ لکھی ہوئی ہیں تو اس کے تھرو بھی آپ اس کو انسرٹ کر سکتے ہیں. باقی جو بھی چیزیں ہیں یہ تو کسی کے اس میں استعمال میں نہیں آتے لیکن پھر بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ان پیج یعنی اردو کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہاں اگر کوئی چیز مسنگ ہو اس میں, آپ کو سمجھ میں نہ آیا ہو تو آپ کامنٹ میں پوچھ بھی سکتے ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.